अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ हम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी। आज एक तो आपको बताएंगे कि उधर से भी जवाब आ गया और लॉन्ग मार्च की तारीख का ऐलान होने के बाद दो किस्म के जवाब आए हैं। एक मुज़ाकरात की तरफ हाथ बढ़ाया गया है तो दूसरी तरफ मुनीफ फारूक साहब बता रहे हैं कि ऐसी की तैसी 2 भी हो जाएगा। तो जनाब इन दोनों के ऊपर बात करते हैं। उधर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का गुस्सा ठंडा नहीं हो रहा, तो इस बात को क्या समझा जाए, किस तरफ सूरत हाल जा सकती है? क्या वाकई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कोई ऐसा सख्त इक़दाम कर सकती है जो कि अभी तक करने से वो रुकी हुई थी? इस पे भी बात करेंगे। और फिर दीगर कुछ अहम चीज़ें हैं, कुछ अहम ऐसी खबरें हैं जिनके ऊपर कुछ कमेंट्स करेंगे। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। अच्छा जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 27 सितंबर को लॉन्ग मार्च का ऐलान किया है। उसके बाद अपने भी उनके ऊपर टूट पड़े हैं और पराए भी टूट पड़े हैं। और अपनों का तो चले गुस्सा एक अलग किस्म का है, वो तो इमरान खान की मोहब्बत में कह रहे हैं कि जी थोड़ी जल्दी डेट देनी चाहिए थी। वैसे ये भी खबर पता चल रही है कि कुछ लोग जो थे वो ये चाह रहे थे कि सितंबर के स्टार्ट में कोई डेट जो है वो दी जाए और 1 महीने का तकरीबन वक्त लिया जाए तैयारी का। लेकिन कुछ दीगर सीनियर लोगों ने ये मशवरा दिया कि नहीं, थोड़ा और इसको एक्सटेंड कर लें, और फिर इस तरह से जो बात है वो 27 सितंबर तक जाके ख़त्म हुई। लेकिन ये खबर ज़रूर है कि इसमें जो पीपल्स पार्टी के यंग लोग हैं वो ज़्यादातर अर्ली सितंबर की बात कर रहे थे। लेकिन बहरहाल उनका ये ख्याल है, जो सीनियर लोग हैं उनका ये ख्याल है कि जैसे मैंने पहले भी बात की, इस पर मैं दोबारा बात नहीं करूँगी तफसील से, लेकिन उनका ये ख्याल था कि अभी फंडिंग चाहिए, तैयारी करनी है, पंजाब को मोबिलाइज़ करना है, हर तरह की वहाँ पे ट्रांसपोर्ट को कैसे मैनेज करना है, कौन किसने कहाँ लीड करना है, पूरा एक वेल प्लान तरीके से जाना है। और फिर जाहिर है सोचना पड़ता है कि अगर इस तरह की सिचुएशन हुई तो क्या करना है और अगर उस तरह की सिचुएशन हुई तो क्या करना है। तो काफ़ी सारी सीनियर क़यादत का ये ख्याल था कि चीज़ें हैं जिसकी वजह से एक हमें एम्पल टाइम चाहिए होगा। दूसरी तरफ ये भी चीज़ें हैं कि बहुत सी सियासत में ऐसी हलचल है जिसको बड़ी बारीक बीनी से भी देखा जा रहा है। जैसे कि आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो बड़ी नाराज़ नज़र आ रही है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ। और पहले तो ये लग रहा था कि जी ये कश्मीर इलेक्शन जो है उसकी वजह से सारा रौला मचा हुआ है और ये नूरा कुश्ती जारी है, और जैसे ही इलेक्शन ख़त्म होगा उसके बाद इनके मामलात सेटल हो जाएंगे। अब तो वाज़े हो चुका है कि PMLN कश्मीर में हुकूमत बना लेगी, तो अब इसका जो आखिरी मरहला है वो तो तकरीबन वैसे ही बेकार और बेमानी होकर रह गया है। वैसे तो पहले भी इलेक्शन बेमानी है, क्योंकि जब अवाम ही पार्टिसिपेट ना करें तो फिर ऐसे इलेक्शन का क्या ही फ़ायदा होता है। लेकिन बहरहाल जैसा उन्होंने अगले 2 करवाए हैं फेज़, तो उसके बाद जो तीसरा फेज़ है वो ना भी करवाएं या उसी तरह का करवा लें, लेकिन रिज़ल्ट अब यही है कि PMLN कश्मीर में गवर्नमेंट बनाने की पोजीशन में आ चुकी है। लेकिन इसके बावजूद भी पीपल्स पार्टी अभी बैक टू नॉर्मल नहीं हो रही और मुसलसल उनकी जानिब से बयानबाजी का सिलसिला जारी है। नदीम अफजल चंद साहब तो तकरीबन हर टॉक शो में ये बात कर रहे हैं कि पीपल्स पार्टी आइंदा 10-15 दिनों में कोई फैसला ले सकती है, और ये उनका काफ़ी रिपीटेड स्टेटमेंट है जो वो ये बात कर रहे हैं। मैं भी आपकी तरह यही समझती हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस निज़ाम की बेनिफिशरी है, तो वो क्यों कोई इतना बड़ा फ़ैसला लेगी कि हुकूमत से अलग होके बैठ जाए। तो अभी बज़ाहिर मुझे भी इस स्टेटमेंट के ऊपर कोई ख़ास यकीन नहीं है कि पीपल्स पार्टी वाकई कोई ऐसा फ़ैसला ले सकती है। लेकिन दूसरी तरफ हमने ये भी देखा कि आसिफ जरदारी साहब इस बात पे भी नाराज़ नज़र आ रहे हैं कि जो जजेस का मामला था, जो अभी रिसेंट इजलास हुआ था जुडिशल कमीशन का, जिसमें कुछ जजेस पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने रेकमेंड किए थे, कुछ PMLN ने रेकमेंड किए थे, लेकिन पीपल्स पार्टी के रेकमेंडेड जजेस को वहाँ पे अकोमोडेट नहीं किया गया, जिसकी वजह से ख़बर ये आई कि जनाब सदर जरदारी साहब इस पे नाराज़ हैं और वो खामोशी से बैठ गए और ना ही उन्होंने उस समरी पे दस्तखत किए और ना ही अभी तक जजेस की अपॉइंटमेंट हो सकी। जब वो काफ़ी दिन गुजर गए तो आपने देखा मोहसिन नकवी साहब भी उनसे मिले और उनको कुछ पैगाम रसानी भी की। इसके बावजूद भी जरदारी साहब ने उस समरी पे दस्तखत नहीं किए और अल्टीमेटली ये खबर आई कि जनाब इस मामले के ऊपर मामला जो है वो हाई कोर्ट में चला गया है और कोई ऐसी रास्ते की कोशिश कर रही है फेडरल गवर्नमेंट के अगर सदर ना भी दस्तखत करें तो ऑटोमेटिकली एक समरी उनकी जजेस की अपॉइंटमेंट की जो है उसको जनरेट कर दिया जाए और उसमें ये निकाला जाए पहलू कि जनाब
کیونکہ صدر کی تو ویسے بھی صرف فارمیلٹی ہے کہ بھئی انہوں نے صرف دستخط کرنے ہوتے ہیں، تو اس لیے اگر صدر نہیں بھی دستخط کرے تو ان کو آٹومیٹکلی اپوائنٹڈ ہی سمجھا جائے. تو اب اس کا جو بھی عدالتی راستے سے حل نکالیں، اگر نکالنا ہو تو آپ کو پتہ ہے کوئی بھی موم کی ناک کی طرح قانون کو موڑ لیا جاتا ہے. تو بہرحال اس معاملے کے اوپر بھی پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ ابھی تک خوش نہیں ہے اور ناراض ہے. اور اس کے بعد پھر بات یہاں تک نہیں رک رہی، ان سے اگلی جو فرمائش ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ پیپلز پارٹی کی ریڈ لائن ہے. یعنی پیپلز پارٹی کسی بھی صورت جو ہے وہ کراچی کو نہ تو وفاق کے انڈر کرنا چاہتی ہے، نہ صوبوں کی تقسیم میں وہ سندھ کو تقسیم کرنا چاہتی ہے. تو ایسی صورتحال میں، اور دوسری طرف جو ہے وہ یہ صوبوں کی تقسیم یا انتظامی یونٹس کا بننا، وہ دوسری طرف سے فرمائش بہت زیادہ سخت ہے، بلکہ آرڈر ہے، فرمائش نہیں ہے آرڈر ہے کہ یہ ہونا ہی ہونا ہے. اب نون نے تو ڈھکے چھپے الفاظ میں کہنا شروع کر دیا ہے کہ انتظامی یونٹس ہو سکتے ہیں، ہونے چاہیے یہ وہ، لیکن پیپلز پارٹی سندھ کے معاملے پر بالکل اسٹریٹ اوے کہتی کہ نہیں. تو جہاں اب ایک کے بعد دوسرے، یعنی پہلے وہ کشمیر الیکشن پہ ناراض، پھر وہ ججز اپوائنٹمنٹ پہ ناراض، اب وہ صوبوں کے معاملے پر ناراض، اور آگے وہ اس بات پہ بھی ناراض ہیں کہ اگلا بھی جو مرحلہ ہے جس میں زرداری صاحب یقیناً چاہتے ہیں کہ بلاول بھٹو وزیر اعظم بنے، وہ بھی فی الحال نظر نہیں آ رہا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کوئی زیادہ مائل نظر نہیں آ رہی بلاول بھٹو زرداری کی طرف. تو ان تمام چیزوں کے پیش نظر پیپلز پارٹی جو ہے وہ اب کافی اگریسو سٹیٹمنٹ دے رہی ہے. اور آج تو میں نے یہ بھی دیکھا کہ ان کے ایک اور رہنما حسن مرتضیٰ صاحب نے یہ تک کہہ دیا کہ جن کھولیں آپ نواز شریف کا حلقہ، پتہ لگ جائے گا آپ کو کون جیتا ہے. اور مسلسل وہ یہ بیان دے رہے ہیں کہ جی یہ فارم 47 کی حکومت ہے. ویسے تو اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے، آپ سب بھی یہی کہیں گے اور میں بھی یہی کہوں گی کہ بھائی آپ کو آج پتہ چل رہا ہے کہ 47 کی حکومت ہے. آپ نے شروع سے اس حکومت کو سپورٹ کیا، ہر طرح سے اس کو بجٹ پاس کروا کے مدد دی، ہر گندی آئینی ترمیم میں آپ نے پورے نمبر کر کے دیے. اور اب جب آپ کو آپ کی پسند کی چیزیں نہیں مل رہی، آپ کو آپ کا شیئر جو آپ چاہ رہے تھے وہ نہیں مل رہا، تو اب آپ کو اس میں نظام میں خامیاں نظر آنے لگ گئیں. لیکن وجہ چاہے ایک ہو یا چاہے کوئی دوسری وجہ ہو، آگے اگر پیپلز پارٹی جو ہے وہ ان تمام معاملات کے اوپر زیادہ بگڑتی ہے تو پھر اس کو کیا اس کے پاس آپشن ہوں گے. اور اگر وہ کوئی ڈیسائسو فیصلہ کرتی ہے تو اس میں یقیناً وہ کہیں نہ کہیں یہ سوچ رکھے گی کہ اس کو پھر اپوزیشن میں اگر بیٹھنا ہے تو پھر اپوزیشن کی جماعتوں کی طرف ہاتھ تو بڑھانا ہوگا. اور ابھی اگر وہ دل سے یہ سمجھتی تو میرا خیال ہے یہ حرکتیں جو انہوں نے 5 اگست پر کراچی میں کی ہیں وہ کرنی نہیں چاہیے تھیں. پی ٹی آئی کے لوگ اگر احتجاج کر رہے تھے تو ان کو سپیس فراہم کرنی چاہیے تھی، نہ کہ وہاں پہ آپ شیلنگ کرتے اور اس طریقے سے آپ وہاں پہ ان کو زد و کوب کرتے. تو میرا خیال یہ تھا کہ اگر پیپلز پارٹی یہ سمجھ رہی ہے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں وہ پی ٹی آئی کی قریب آ سکتی ہے تو پھر ان کو ابھی سے اپنے رویے میں کچھ تبدیلیاں لانے کی ضرورت تھی. تو پھر تو ہو سکتا ہے کہ جو ماضی میں ابھی تک وہ کرتے آئے ہیں پی ایم ایل این کے ساتھ، اس کے باوجود بھی کوئی جو ہے وہ پی ٹی آئی بھی سوچے کہ اچھا بھائی ان کو ان کے ساتھ ان پہ اعتماد کرنا ہے یا نہیں کرنا. لیکن اگر آپ کا رویہ ایک جانب یہی رہا جو آپ نے پی ٹی آئی کے ورکرز کے ساتھ کیا تو پھر جو ہے معاملہ کھٹائی میں پڑ جائے گا. لیکن یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ آگے چل کر ابھی مزید واضح ہوں گی. اس کو فوری طور پر کسی نتیجہ خیز آپ کہہ لیں کہ کوئی فیصلے کی طرف جائے گی سچویشن، اس کے بارے میں کچھ کہنا قبل از وقت ہے. لیکن یہ چیزیں ہیں جو ایک انریسٹ کا باعث سسٹم میں بنی ہوئی ہیں، اور اس لیے بھلے لاکھ یہ تردیدیں کی جا رہی ہیں کہ نہیں جی سب ٹھیک ہو گیا ہے، اور محسن نقوی صاحب نے بھی آ کے ایک بڑی آرگنائزڈ قسم کی وضاحت دی ہے، کیونکہ باقاعدہ صحافیوں کو پکڑ پکڑ کے انہوں نے جو ہے وہ وضاحت دی کہ میرا یہ مطلب نہیں تھا، میرا وہ مطلب نہیں تھا. لیکن ان کی وضاحت میں بھی پھر بہت ساری چیزیں ہیں کہ بھائی آپ ایک ہی منہ سے مان رہے ہیں کہ جناب یہ نظام صحیح نہیں ہے، ڈیلیور نہیں کر سکتا، اور پھر اسی منہ سے کہہ رہے ہیں لیکن نظام یہی چلے گا اور 5 سال پورے بھی کرے گا. تو پھر آپ بتا دیں کہ آپ کیوں اس کو سپورٹ کریں، یہی اپنے منہ سے بتا دیں. تو بہرحال جو بھی ہے انہوں نے میرا خیال ہے پی ایم ایل این کو تسلی دینے کے لیے یہ باتیں ضرور کی ہیں. لیکن جاننے والے یہ کہتے ہیں، واقفان حال یہ کہتے ہیں کہ یہ ٹھیک ہے کہ ابھی اس کے اوپر ذرا سا پی ایم ایل این نے چونکہ بہت ہی گوڈے گٹے پکڑ لیے تو تھوڑا سا اس کے اوپر خاموشی اختیار کر لی گئی ہے. لیکن یہ معاملہ ابھی یہاں پہ ختم نہیں ہوا، یہ آگے چلے گا. تو اب یہ کتنا آگے چلے گا وہ دیکھتے ہیں. لیکن دوسری طرف ایسا نہیں ہے کہ اگر پی ایم ایل این کے ساتھ کوئی ناراضگی ہے یا پیپلز پارٹی ان سے ناراض ہو رہی ہے، کچھ بھی ہے، تو اس سے کوئی بہت تیزی سے فائدہ پی ٹی آئی اٹھائے، اس کی بھی ابھی کوئی سچویشن نظر نہیں آ رہی.
उसकी एक तो ये याद रखिए कि जो अभी लॉन्ग मार्च की बात हुई है तो उसके फ़ौरन बाद जो मुनीफ फारूक साहब का व्लॉग आया उन्होंने उसमें फिर ये बात की है कि इस्टेब्लिशमेंट बिल्कुल क्लियर है कि भाई आप अगर इस तरीके से आके इस्लामाबाद की तरफ धावा बोलेंगे, रियासती मशीनरी लेके आएंगे और आके यरगमाल बनाने की कोशिश करेंगे तो आप याद रखें ऐसी की तैसी पार्ट 2 होगा। याद रखिए कि जब वो पहले भी मार्च की बात थी तो यही बात उन्होंने उस वक्त भी आके कही थी कि ऐसी की तैसी होगी उनकी, देख लेंगे। तो इस दफ़ा भी उन्होंने ये कहा कि जी ऐसी की तैसी पार्ट 2 होगा, यानी उन्होंने ये पहले की तरह ये एक तरह से मैसेज पहुंचाया है कि भाई अगर आप लॉन्ग मार्च लेकर आ रहे हैं तो याद रखें कि आप अभी भी अगर ये सोच रहे हैं कि आपके साथ कोई हल्का हाथ रखा जाएगा तो ऐसा नहीं होगा, आपके साथ उसी तरह सख्त हाथ से ही निपटा जाएगा। तो ये एक फ़र्स्ट रिएक्शन जो मुनीफ फारूक साहब बता रहे हैं कि उनको नज़र आया, उनकी खबर के मुताबिक ये चीज़ें जो हैं वो बताई गई हैं। और दूसरी तरफ एक जो दूसरा रिएक्शन आया है इस लॉन्ग मार्च की डेट के ऊपर वो PMLN की तरफ से भी आया है। PMLN की तरफ से आज एक दफ़ा फिर यानी हुकूमत की तरफ से एक दफ़ा फिर आज अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत दी गई है। आज चीफ विप जो है PTI के आमिर डोगर साहब, उनकी अयाज सादिक साहब के चैम्बर में मुलाकात हुई जिसमें तारिक फजल चौधरी साहब भी मौजूद थे और उन्होंने कहा है कि हम एक दफ़ा फिर अपोजिशन को मुज़ाकरात की दावत देते हैं। अब ये एक बहुत ही सेट पैटर्न है कि जब भी PTI किसी एहतजाज की बात करती है या कोई अनाउंसमेंट करती है सियासी एक्टिविटी के लिए, उसके फ़ौरन बाद फिर जो है वो मुज़ाकरात की बातें जो हैं शुरू हो जाती हैं। ये हर मौके पे हुआ है, तो इसलिए अब इनकी मुज़ाकरात की बातों को भी कोई सीरियस नहीं ले रहा होता। हर कोई समझ जाता है कि ये सिर्फ ट्रक की बत्ती होती है, ये मुज़ाकरात में इंगेज करके एहतजाज को टालना चाहते हैं, लेकिन हकीकत यही है कि ये दिल से मसला हल करना नहीं चाहते क्योंकि इनको वो मसला हल करना सूट ही नहीं करता। हुकूमत क्यों चाहेगी कि वो इमरान खान को किसी भी तरह रिलीफ पहुंचाए या उनको बाहर आने के लिए कोई रास्ता फराहम करे। तो ये समझ में आने वाली बात है कि इनकी जो इंगेजमेंट्स हैं वो आम तौर पर बहुत ही सतही सी होती हैं और उसमें कोई सॉलिड बात नहीं होती और बस बैठना और उठना वाली सूरत हाल होती है। दूसरी बात ये कि अगर हुकूमत चाहे भी कि चलो जी हम कोई सीरियसली बात कर लें तो उनके पास वो मैंडेट ही नहीं होता। भाई वो तो आपको किसी खाते में ही नहीं जानते, उनका एक वज़ीर जो है आके वो आपको जैसे मर्जी फांट के चला जाता है और आप उनको जवाब तक नहीं दे सकते। तो ऐसी सूरत में आपके पास इख्तियार ही कितना है कि आप PTI को कुछ दे सकेंगे। लेकिन मीडिया पे वो ये खबर ज़रूर चलाते हैं कि जी हमने मुज़ाकरात की दावत दे दी है। उसका मकसद यही होता है कि वो ये शो कर सकें कि देखें जी PTI वाले जो हैं ये बड़े बिगड़े बैठे हैं, इनको हर वक्त एहतजाजों की सियासत की आदत है, हम तो बातचीत से मसला हल करना चाहते हैं। तो वो सिर्फ इस वजह से जो है वो एक मुज़ाकरात की स्टेटमेंट्स भी दे देते हैं। बहरहाल मुज़ाकरात का जो इख्तियार है वो महमूद खान अचकज़ई साहब के पास है। इमरान खान साहब कह चुके हैं कि अगर हुकूमत से मुज़ाकरात करने हैं तो महमूद खान अचकज़ई कर लें। तो अगर कोई किसी को मिलना होगा तो मेरा ख्याल है अगर कोई वाकई सीरियस ऑफ़र हो हुकूमत के पास तो वो अचकज़ई साहब से बात कर सकता है, लेकिन बात वही है कि उनके पास ऑफ़र होती ही कहाँ है। अब उससे आगे एक दो चीज़ें हैं जिसके ऊपर कमेंट करना है मुझे जी। एक तो अज़मा बुखारी साहिबा का एक मैं क्लिप देख रही थी जिसमें वो फरमा रही थी कि ज़रूरी नहीं कि प्रेस क्लब के जो मेंबर्स हैं वो सब के सब सहाफ़ी हों, तो प्रेस क्लब को भी चाहिए कि जो फेक न्यूज़ देते हैं लोग और जो एजेंडा बेस काम करते हैं उनकी मेंबरशिप जो है वो ख़त्म की जाए। तो वो बेसिकली ज़ाहिर है उन तमाम सहाफ़ियों को टारगेट करते हुए ये बात कर रही थी जो उनके ख्याल से फ़ेक न्यूज़ फैलाते हैं या प्रोपेगेंडा करते हैं। तो पहली बात तो ये है कि अगर प्रेस क्लब की मेंबरशिप या प्रेस क्लब की तंजीमें ये फ़ैसला नहीं करेंगी कि भाई कौन सहाफ़ी है या कौन नहीं है, तो क्या अज़मा बुखारी साहिबा के पास ये अथॉरिटी है कि वो अब तय करेंगी कि जनाब कौन सहाफ़ी है और कौन नहीं है। दूसरी बात कि अगर अज़मा बुखारी साहिबा ये समझती हैं कि सहाफ़ी जो हैं वो फ़ेक न्यूज़ दे रहे हैं इसलिए उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए, तो फिर जो मिनिस्टर्स फ़ेक न्यूज़ फैलाते हैं उनके ख़िलाफ़ कौन कार्रवाई करेगा? उनके खिलाफ क्यों कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? अज़मा बुखारी साहिबा ने ऑन स्क्रीन ऑन रिकॉर्ड 2-3 मरतबा फेक इन्फॉर्मेशन शेयर की है, तो उनके खिलाफ क्यों ना कार्रवाई हो? अपनी बारी तो आपकी चीफ मिनिस्टर ने कह दिया कि जनाब अज़मा बुखारी को माफ़ी मांगने की भी ज़रूरत नहीं, अज़मा बुखारी को इस्तीफ़ा देने की भी ज़रूरत नहीं, उन्होंने बस सॉरी कह दिया, इतना काफ़ी है। तो भाई अपने लिए आपका कानून ये है कि आप हल्की सी सॉरी भी कर लें तो चलो भाई आपको माफ़ कर दिया जाए, लेकिन सहाफ़ी को आप कहती हैं कि वो सहाफ़ी नहीं रहता अगर वो कोई गलत खबर दे दे। अव्वल तो इस पर भी अब अलग एक डिबेट हो सकती है कि गलत खबर कौन सी दी है, किसने दी है और किसकी तरफ उनका इशारा है,
لیکن سوال یہ ہے کہ آپ کا تو پروون آن ریکارڈ آپ 2-3 مرتبہ غلط بات کر چکی ہیں. جہاز کے بارے میں جو آپ نے بات کی کہ وہ تو جناب ایئر پنجاب کے لیے خریدا گیا ہے. پھر جو وہ بچی ایک نالے میں گر گئی تھی اس کے متعلق جو آپ نے بات کی کہ کوئی بچی گری ہی نہیں اور پھر اس کے بعد اس کی لاش بھی وہاں سے ملی, اور اس کے علاوہ بھی کئی چیزیں نکالی جا سکتی ہیں. تو آپ کے خلاف کیوں کارروائی نہ ہو اور صحافیوں کے خلاف کیوں کارروائی ہو, اور وہ تو بقول آپ کے وہ صحافی نہیں رہتے, ٹھیک ہے نا. تو اب عظمہ بخاری صاحبہ جو ہیں وہ اب بتائیں گی کہ صحافی کون ہے. یعنی ان کے خیال سے جو ان کی نوکری کرے اور انہی سے فائدے بھی اٹھائے اور ان کے یعنی جھوٹ کو سچ اور سچ کو جھوٹ کہے اور مخالف کو گندی غلیظ قسم کی گالیاں دے, تو ان کے خیال سے وہ تو صحافی ہے, ٹھیک ہے. لیکن جو کوئی ان کے خلاف اگر تنقید کر رہا ہے تو وہ تو صحافی نہیں ہے ان کے خیال سے. تو بہرحال یہ تو عظمہ بخاری صاحبہ اس کا آپ جواب دے سکتی ہیں کہ ان کے خلاف پھر کون کارروائی کرے گا. لیکن دوسری طرف ایک میں نے اور ٹویٹ دیکھا, وہ ایمل ولی خان صاحب کا تھا. ایمل ولی خان جو آپ کو پتہ ہے عوامی نیشنل پارٹی کے سربراہ ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جناب عمران خان جو ہیں وہ بڑے بدقسمت ہیں, اور اس میں وہ کہتے ہیں کہ جناب ان کی جو پارٹی ہے وہ ان کے ساتھ سنسیئر نہیں ہے, ان کے وفادار نہیں ہیں لوگ, اور اس وجہ سے وہ سمجھتے ہیں کہ وہ بڑے بدقسمت ہیں. اس میں تو خیر بالکل بات ہو سکتی ہے کہ عمران خان کے بہت سے قریبی ایسے لوگ جن کو عمران خان ٹرسٹ کرتے رہے, انہیں عمران خان نے دھوکہ دیا. یہ بات بالکل عمران خان کے حوالے سے یہ درست ہے, اور وہ خود بھی یہ کہتے ہیں کہ وہ شاید شخصیات کو پہچاننے میں اتنے اچھے نہیں ہیں اور وہ جلدی ٹرسٹ کر لیتے ہیں لوگوں کے اوپر. یہ انہوں نے خود بھی اپنے ایک انٹرویو میں کہا, اور اس وجہ سے جو بندہ دوسروں پہ جلدی ٹرسٹ کر لیتا ہے اس کے ساتھ اکثر زندگی میں یہ ہوتا ہے کہ اس کو دھوکے بھی ملتے ہیں, کیونکہ وہ جلدی ٹرسٹ کر لیتا ہے. تو ضروری نہیں ہر بندہ آپ کے ٹرسٹ پہ پورا اترے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے بارے میں لیکن جو انہوں نے یہ بات کہی کہ وہ بدقسمت ہیں, اس سے میں بہرحال اتفاق نہیں کرتی, کیونکہ میرے نزدیک تو عمران خان بہت خوش قسمت انسان ہے. اس کی وجہ یہ کہ ایک ایسا شخص جس کے لیے روز دعاؤں کے لیے ہاتھ اٹھتے ہوں اور مائیں اس کے لیے رو رو کے دعائیں کرتی ہوں, اس کی خیریت کے لیے دعائیں کرتی ہوں, اور ایسا شخص جس سے کروڑوں لوگ, ہزاروں لاکھوں نہیں کروڑوں لوگ جو ہیں وہ محبت کرتے ہوں, وہ کیسے بدقسمت ہو سکتا ہے. اور اس حد تک محبت کرتے ہوں کہ اس کی خاطر جان بھی قربان کر سکتے ہوں, اور کی ہوں, انہوں نے کی ہیں لوگوں نے جانیں قربان ان کے لیے. تو کیا ایسا شخص بدقسمت ہو سکتا ہے کہ جس کے لیے لوگ جان ہتھیلی پر لیے کہیں کہ ہمیں حکم کریں اور ہم جان دے دیں گے. اور پھر اس کے بعد ویسے بھی ادروائز اگر ان باتوں کو بھی آپ ایک سائڈ رکھ دیں تو عمران خان صاحب کی زندگی تو کامیابیوں سے مزین ہے. انہوں نے جس چیز کا خواب دیکھا انہوں نے اس چیز کو حاصل کیا. پھر بھلے وہ نیشنل کرکٹ ٹیم کے لیے کھیلنا ہو, وہ ورلڈ کپ جیتنا ہو, وہ کینسر ہاسپٹل بنانا ہو, اس کے بعد سیاسی پارٹی بنانا ہو, سیاسی پارٹی کو اس نہج پہ لے جانا ہو کہ وہ پاکستان کی سب سے بڑی اور دنیا کی 7ویں بڑی پارٹی بن جائے. تو انہوں نے جو خواب دیکھا انہوں نے اپنا وہ خواب پورا کیا. یہ درست ہے کہ ان کے اوپر چیلنجز بھی اسی قسم کے آئے, اور انہوں نے تھرو آؤٹ اپنی لائف میں بہت سے ایسے واقعات دیکھے اور بہت ساری تکالیف بھی اٹھائیں. اس وقت بھی جو ان کی زندگی کا ٹائم ہے وہ میرا خیال ہے پیک ٹائم ہے, جو اس میں وہ پیک تکلیف اٹھا رہے ہیں. تو وہ بات درست ہے اپنی جگہ. مجھے ان کی لائف ہسٹری کو دیکھتے ہوئے یہ نظر آتا ہے کہ وہ ہر مشکل پہ قابو پا لیتے ہیں. اگر وہ اتنے شدید انجرڈ ہوئے کہ جب انہیں لگتا تھا کہ وہ بالکل دوبارہ کبھی کھیل نہیں پائیں گے, تو اس انجری سے بھی وہ نکل گئے, اور اس کے بعد نہ صرف یہ کہ وہ دوبارہ کھیلے بلکہ پاکستان کو ورلڈ کپ بھی جتا دیا. تو لائف میں بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جہاں پر ان کو لگتا ہوگا کہ شاید یہ بڑا ایک سب سے بڑا چیلنج آ گیا, لیکن وہ اس چیلنج سے نکل گئے اور سرخرو ہو کے کامیاب ہو کے باہر نکلے. تو ایسا شخص جو اتنے بڑے بڑے چیلنجز سے باہر نکل جائے وہ تو بڑا خوش قسمت شخص ہوتا ہے. اور مجھے ابھی بھی اس بات کا یقین ہے, مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ابھی آپ کو ایک پولیٹیکل کرائسس نظر آتا ہے, اور ایون جو ان کے لیے حالات ہیں, جس طرح حالات زندگی جس طرح سے تنگ ہیں, مجھے ابھی بھی یہ محسوس ہوتا ہے کہ وہ اس سے بھی نکل جائیں گے. اور کیونکہ ان کا جو لائف پیٹرن ہے وہ یہ ہمیں شو کرتا ہے. باقی تو ظاہر ہے غیب کا حال تو اللہ جانتا ہے, اور اللہ نے کیا کسی کے لیے لکھ رکھا ہے یہ تو کسی کو معلوم نہیں ہے. لیکن جہاں تک ان کی ایفرٹ کی بات ہے تو وہ اپنا 100% دیتے ہیں, اور پھر اس کا رزلٹ بھی ان کو ملتا ہے ہمیشہ. تو بہرحال خوش قسمت تو وہ ہے. باقی ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.